जिना की तौबा कैसे कबूल होती है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, एक आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे गुनाह हो गया है, मैं जिना कर बैठा हूं, मेरी तौबा कैसे कबूल होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ ये एक अमल कर लो, अल्लाह ताला मुआफ कर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे एक निहायत अहम मौजू पर, जिना की तौबा कैसे कबूल होती है। ये वाकया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। एक आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, मैं जिना कर बैठा हूं, मेरी तौबा कैसे कबूल होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ एक अमल कर लो, अल्लाह ताला तुम्हें मुआफ फरमा देगा। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि जिना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान और हदीस में जिना की सख्त मुजम्मत बयान की गई है। जिना करने वालों के बारे में बहुत सख्त वईदें नाजिल हुई है। हदीस मुबारक में है कि सातों आसमान और सातों जमीन शादीशुदा जिनाकार पर लानत भेजते हैं और जहन्नम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी बदबू उठेगी कि अहले जहन्नम भी इस बदबू से परेशान होंगे। इन पर न सिर्फ अजाब होगा बल्कि उनकी रुसवाई भी जहन्नम में जारी रहेगी। एक और हदीस में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिना करने वाला जिना के वक्त मोमिन नहीं रहता, चोरी करने वाला चोरी के वक्त मोमिन नहीं रहता, और शराब पीने वाला शराब के वक्त मोमिन नहीं रहता। नाजरीन, हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि एक नौजवान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझे जिना करने की इजाजत दे दीजिए। सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन उसे डांटने लगे और पीछे हटाने लगे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे करीब आने दो। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आया और बैठ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया, क्या तुम अपनी वालदा के हक में बदकारी पसंद करोगे। उसने अर्ज किया, नहीं या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम मैं आप पर कुर्बान जाऊं, मैं कभी ऐसा नहीं चाहूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी माओं के लिए ये पसंद नहीं करते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम अपनी बहन के लिए पसंद करोगे। उसने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी बहनों के लिए पसंद नहीं करते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक इस नौजवान के सीने पर रखा और दुआ फरमाई, ए अल्लाह, दैट्स बी एंड, इसके गुनाह मुआफ फरमा, इसके दिल को पाक कर दे और इसकी शर्मगाह की हिफाजत फरमा। इसके बाद वो नौजवान कभी किसी गुनाह के करीब भी ना गया। अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। अगर बंदा सच्चे दिल से तौबा करे, निदामत महसूस करे और आइंदा के लिए गुनाह छोड़ने का पख्ता अज़्म कर ले, तो अल्लाह ताला हर गुनाह, इवन जिना जैसे बड़े गुनाह को भी मुआफ फरमा देता है। एक नौजवान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे जिना करने की इजाजत दे दीजिए। सहाबा कराम उस पर नाराज हुए, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इसे करीब आने दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया और बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम अपनी वालदा के हक में बदकारी पसंद करोगे। उसने अर्ज किया, अल्लाह की कसम नहीं या रसूल अल्लाह, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी माओं के लिए ये पसंद नहीं करते। फिर आप सल्लल्लाहु ने पूछा, क्या तुम अपनी बेटी के हक में बदकारी पसंद करोगे। उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, लोग भी इसे अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं करते। फिर फरमाया, क्या तुम अपनी बहन के हक में बदकारी पसंद करोगे। उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, लोग भी अपनी बहनों के लिए ये पसंद नहीं करते। फिर आप सल्लल्लाहु ने पूछा, क्या तुम अपनी फूफी के हक में बदकारी पसंद करोगे। उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, लोग भी अपनी फूफी के लिए इसे पसंद नहीं करते। फिर फरमाया, क्या तुम अपनी खाला के हक में बदकारी पसंद करोगे। उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उसके सीने पर रखा और दुआ फरमाई, ए अल्लाह, इसके गुनाह मुआफ फरमा, इसके दिल को पाक कर दे और इसकी शर्मगाह की हिफाजत फरमा। रावी फरमाते हैं
کہ اس کے بعد وہ نوجوان کبھی کسی برے خیال یا گناہ کے قریب بھی نہیں گیا۔ یاد رکھو، ہر گناہ اللہ تعالی کی نافرمانی ہے اور اس کی اطاعت اور فرمان برداری سے انحراف ہے۔ نافرمان بندہ دنیا اور آخرت میں سکون نہیں پاتا، اس کی زندگی تلخ اور بے برکت ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، اور جو میری یاد سے منہ موڑے گا اس کے لیے تنگ زندگی ہوگی۔ لہذا دنیا اور آخرت میں چین و سکون پانے کا ایک ہی راستہ ہے کہ انسان گناہوں کو چھوڑ کر اپنے خالق و مالک کی اطاعت اور فرمان برداری میں زندگی گزارے، تب اللہ پاک اسے پاکیزہ پرسکون زندگی عطا فرمائے گا اور آخرت میں بے شمار اجر و ثواب سے نوازے گا۔ سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جو شخص نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، بشرطی کا وہ مومن ہو، تو ہم اسے دنیا میں پاکیزہ اور بالطف زندگی عطا فرمائیں گے اور آخرت میں اس کے نیک اعمال کے بدلے میں اسے بہترین اجر دیں گے۔ ناظرین، دین اسلام میں مایوسی کی کوئی گنجائش نہیں، کیونکہ انسان فطرتاً خطا کار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بنی آدم بہت زیادہ خطا کار ہے، مگر بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کرنے والے ہیں، یعنی جو گناہ کر کے فوراً اللہ سے معافی مانگ لے، وہ اللہ کے نزدیک محبوب بن جاتا ہے۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے مسلمانوں سے بچو، کیونکہ اس میں 6 نقصانات ہیں، 3 دنیا میں اور 3 آخرت میں۔ دنیا کے 3 نقصانات یہ ہیں: نمبر 1، زنا کرنے والے کے چہرے کی رونق ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، وہ مسلسل غربت میں مبتلا رہتا ہے۔ نمبر 3، اس کی عمر کم ہو جاتی ہے۔ اور آخرت کے 3 نقصانات یہ ہیں: نمبر 1، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی۔ نمبر 2، اعمال نامے میں برا حصہ۔ اور نمبر 3، جہنم کی آگ میں ہمیشہ کے لیے رہنا۔ زنا کرنے والے کے چہرے سے نور اور عزت ختم ہو جاتی ہے اور اس کے چہرے پر ہمیشہ ذلت اور رسوائی کی علامت ظاہر رہتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مقام پر فرمایا، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو اور اپنے چہروں کو سیدھا رکھو، ورنہ تمہارے چہروں سے نور ختم کر دیا جائے گا۔ ناظرین، زنا نہ صرف ایمان کو کمزور کرتا ہے بلکہ انسان کی زندگی میں فقر، فاقہ، ذلت اور مسکنت لے آتا ہے۔ اس لیے جو شخص دنیا اور آخرت میں عزت، سکون اور نور چاہتا ہے، وہ زنا سے بچے، توبہ کرے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں اپنی زندگی گزارے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب حکمران ظلم کرنے لگے تو آسمان اپنی برکتوں کو روک لیتا ہے، جب لوگ زکوٰۃ دینا چھوڑ دیں تو مویشی ہلاک ہو جاتے ہیں، جب زناکاری عام ہو جائے تو لوگوں پر فکر و فاقہ اور مسکنت چھا جاتی ہے، اور جب زمینوں کو ناحق توڑا جانے لگے تو کافروں کو غلبہ دیا جاتا ہے۔ اسلامی معاشرے کی پاکیزگی اور نسلوں کی حفاظت زنا کے حرام ہونے کی اصل حکمت ہے، تاکہ ہر مسلمان اپنی عزت نفس اور روح کی طہارت برقرار رکھ سکے اور نیک نسب لوگوں کی نسل میں گندگی اور ملاوٹ پیدا نہ ہو۔ صحیح روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر رات کے درمیانی حصے میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ایک فرشتہ ندا دیتا ہے کوئی دعا کرنے والا جس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی مانگنے والا جس کی حاجت پوری کی جائے، ہے کوئی مصیبت زدہ جو دعا کرے تاکہ اس کی مصیبت دور کر دی جائے۔ یعنی آدھی رات کے بعد دعا کے دروازے کھل جاتے ہیں اور دعائیں قبول ہونے لگتی ہے۔ لیکن نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی ہر مسلمان کی دعا قبول فرماتا ہے، سوائے زانیہ عورت کے جو اپنی شرمگاہ کے ذریعے غیر مردوں کو بہکاتی ہے، کیونکہ ایسی عورت اللہ کے غضب کو دعوت دیتی ہے اور اس کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ زنا کرنے والے خود اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا مستحق بنا لیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی بستی میں زنا اور سود عام ہو جائے تو گویا اس بستی کے لوگوں نے خود اپنے اوپر اللہ کا عذاب واجب کر لیا، اب چاہے وہ عذاب قحط کی صورت میں آئے، بیماری کی شکل میں
या तबाही की सूरत में जरूर आएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ना ऐसा जुर्म है जिसकी सजा सिर्फ आखिरत में नहीं बल्कि दुनिया में भी मिलकर रहती है। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दो गुनाह ऐसे हैं जिनकी सजा दुनिया ही में जल्दी दे दी जाती है। नंबर 1 जिना और नंबर 2 वालिदैन की नाफरमानी। जो शख्स अपने माँ बाप की बात नहीं मानता, उनकी नाफरमानी करता है या जिना जैसी नापाक बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, उसका ईमान रफ्ता रफ्ता रुखसत होने लगता है। फिर वो अपने गुनाहों को छुपाने के लिए एक झूठ पर दूसरा झूठ बोलता जाता है, और जब इंसान झूठ बोलता है तो उसके मन की बदबू से फरिश्ते मीलों दूर चले जाते हैं। ऐसे शख्स से अल्लाह ताला की हिफाजत हट जाती है और वो जिल्लत रुसवाई में मुब्तला हो जाता है। दुनिया में उस पर तरह तरह की बीमारियां और मुसीबतें नाजिल होती हैं। बढ़ापे की उम्र में जिना करना अल्लाह के शदीद गज़ब को भड़काता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन अल्लाह ताला 3 किस्म के लोगों से ना बात करेगा, ना उनकी तरफ नजर करम फरमाएगा और ना ही उन्हें जन्नत में दाखिल करेगा, बल्कि उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। नंबर 1 बूढ़ा जानी, नंबर 2 झूठा हुक्मरान और नंबर 3 मुतकब्बिर फकीर। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बस्ती में जिना आम हो जाए मौतें बढ़ जाती है, अचानक अमवात और कत्लो गारत की कसरत हो जाती है। और जो शख्स किसी गैर हाजिर शख्स की बीवी से जिना करता है, यानी किसी औरत का शौहर कहीं गया हुआ हो और वो इसके गैर मौजूदगी में बुराई करे, तो ऐसे शख्स पर कयामत के दिन अल्लाह ताला एक खौफनाक सांप मुसल्लत कर देंगे जो उसे अजाब देता रहेगा, क्योंकि शौहर बीवी का मुहाफिज होता है और जो किसी के एतमाद और गैरत को तोड़ता है वो अल्लाह ताला के अजाब से हरगिज नहीं बच सकता। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी गैर हाजिर आदमी की बीवी के बिस्तर पर आकर बैठता है, उसका अंजाम कयामत के दिन उस शख्स जैसा होगा जिसे जहरीला सांप डसेगा। और जिसने अपने हमसाये की बीवी के साथ जिना किया, उसका गुनाह दूसरे किसी औरत के साथ जिना करने से 10 गुना ज्यादा है, क्योंकि हमसाये के भी हुकूक होते हैं। हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कि तू अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराए, हालांकि उसी ने तुझे पैदा किया है। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो वाकई बहुत बड़ा गुनाह है। फिर मैंने पूछा, उसके बाद कौन सा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू अपने बच्चे को उस खौफ से कत्ल कर दे कि वो तेरे खाने में शरीक होगा। मैंने फिर अर्ज किया, उसके बाद कौन सा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तू अपने हमसाये की बीवी के साथ जिना करे। सहाबा इकराम रजी अल्लाहु अन्हुम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़े गुनाहों के बारे में पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उन्हें शिर्क अकबर से आगाह फरमाया, तो ये सबसे बड़ा गुनाह है जिसे अल्लाह ताला सिर्फ तौबा के जरिए ही मुआफ फरमाता है, और जो शख्स शिर्क अकबर पर बगैर तौबा के मर जाए वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। दूसरा बड़ा गुनाह यह है कि आदमी अपनी औलाद को मार डाले, किसी ऐसी जान को खत्म करे जिसे अल्लाह ने हराम करार दिया है। ये गुनाह बहुत भारी है, खास तौर पर जब कत्ल का निशाना कोई करीबी रिश्तेदार हो तो उसकी सजा और भी सख्त हो जाती है। और तीसरा कबीरा गुनाह जिना है, खुसूसन जब कोई शख्स अपने हमसाये की बीवी के साथ जिना करे तो उसका गुनाह कई गुना बढ़ जाता है, क्योंकि शरीयत ने हमसाये के साथ हसने सलूक, नेकी और भलाई की वसीयत की है। लिहाजा जो शख्स इस एहतमाम को तोड़ता है वो न सिर्फ जिना का मुर्तकिब होता है बल्कि अपने हमसाये के हक को पामाल करके अल्लाह के गजब को दावत देता है। हजरत मिकदाद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया, तुम जिना के बारे में क्या ख्याल रखते हो? सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, जिना को अल्लाह और उसके रसूल ने हराम करार दिया है, लिहाजा वो कयामत तक हराम ही रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स 10 औरतों से जिना करे तो वो गुनाह उस गुनाह से कम है जो वो अपने हमसाये की बीवी से जिना करे, क्योंकि हमसाये की बीवी से जिना में 2 गुना जमा हो जाते हैं।
ایک زنا کا اور دوسرا ہمسائیگی کے حق کی پامالی کا۔ ہمسائیگی ایک اعتماد کا رشتہ ہے، ساتھ رہنے کی وجہ سے ایک دوسرے کے حالات، اوقات اور راز معلوم ہوتے ہیں، اس لیے اس میں خیانت ایک انتہائی سنگین جرم ہے۔ ایسا شخص ہمیشہ بے سکونی، خوف اور گناہ کے بوجھ میں مبتلا رہتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن ایسے لوگوں کے لیے سخت عذاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات کئی مناظر دیکھے، ان میں سے ایک منظر یہ تھا کہ ایک شخص کے گال لوہے کے آلے سے چیرے جا رہے تھے۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ شخص ہے جو دنیا میں جھوٹی خبریں پھیلاتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تندور دیکھا جس میں ننگے مرد و عورتیں جل رہے تھے۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں زنا کیا تھا۔ پھر آپ نے ایک شخص دیکھا جو خون کی ندی میں غوطے کھا رہا تھا، اور ہر بار جب وہ نکلنے کی کوشش کرتا تو اس کے من میں پتھر ڈالے جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا، یہ وہ شخص ہے جو دنیا میں سود کھاتا تھا۔ آپ دیکھیں، یہ ایک ایسی بیماری اور خرابی ہے جسے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بعض مسلم معاشرتوں میں اب آزادی کے نام پر اس کو برا تک نہیں سمجھا جاتا۔ پہلے جسے بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا، آج لوگ کہتے ہیں اچھا کر لیا، پھر توبہ کر لیں گے، معافی مانگ لیں گے، مگر کبھی یہ نہیں سوچا جاتا کہ کہیں توبہ کا موقع ہی ہاتھ سے نکل نہ جائے، یا اللہ توبہ کی توفیق نہ دے تو کیا کریں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئیں اور عرض کیا کہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے اور میرے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں کیسے مان لوں کہ تو نے بدکاری کی؟ اس خاتون میں استغفار اور احساس ندامت تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ بچے کو پیدا ہونے کے بعد پھر آنا۔ جب معصوم بچہ پیدا ہوا تو وہ بچہ گود میں لیے آ کر عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ اب کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیری غلطی ہے مگر بچے کی نہیں، اسے دودھ پلاؤ، جب روٹی کھانے لگے تب آنا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہتے ہیں کہ 2 سال بعد جب وہ آئے تو بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا۔ وہ رو رو کر عرض کرتی رہی کہ یا رسول اللہ، آپ کی جن سے اپنی الہات گزارے، یہ گناہ مجھے راتوں کو سونے نہیں دیتا، مجھے پریشان رکھتا ہے، اگر آج مر بھی جاؤں تو اللہ کے حضور میرا کیا پتہ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بچے کو ایک صحابی کے سپرد کر دو اور اپنے بچوں کی طرح پرورش کرنے کو کہو۔ پھر فرمایا، اس خاتون کو منظر عام سے دور لے جا کر سنگسار کیا جائے یہاں تک کہ وہ انتقال کر گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 صحابیوں کو حکم دیا کہ انہیں اٹھاؤ، غسل دو، کفن پہناؤ، اور جب یہ سب ہو جائے گا تو میں خود ان کا جنازہ پڑھاؤں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا جنازہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے اس کا گناہ دیکھا مگر اس کی توبہ، اس کے رب کی طرف رجوع کرنے کا جذبہ بھی دیکھا۔ اسی لیے معاملات کو صرف ظاہری شکل سے نہیں تولنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے ایسی اعلیٰ درجے کی توبہ کی ہے کہ اگر وہ ساری امت میں تقسیم کر دی جائے تو سب کے لیے کافی ہو جائے۔ ایک نوجوان صحابی تھے جن کا نام معاذ رضی اللہ عنہ تھا۔ ان کی شادی مدینہ میں بربروم میں ہوئی۔ ایک دن شیطان نے ان کے دل میں برائی کا وسوسہ ڈالا، ان کو ایک انصاری عورت کی لونڈی کی طرف مائل کر دیا۔ ان کی ہسبند بربروم میں ایک دن ان صحابی دیشکتانے پیش کرے، موقع ملا، وہ لونڈی اکیلی تھی اور وہ دونوں تنہائی میں جا ملے۔ اب ان دونوں کے درمیان تیسرا شیطان تھا جو برائی کو ان کے لیے خوبصورت بنا کر پیش کر رہا تھا۔ وہ بہک گئے، جوانی کے جوش اور نفس کے دھوکے میں آ کر زنا کر بیٹھے۔ معاذ رضی اللہ عنہ نے گناہ کر لیا تو شیطان فوراً پیچھے ہٹ گیا۔ اب ضمیر جاگ گیا، دل پر پچھتاوے کی آگ بھڑک اٹھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، اپنے نفس کو ملامت کرنے لگے۔ ان کے دل میں آگ جلنے لگی کہ یہ میں نے کیا کر دیا۔
बेकरार होकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझसे गुनाह हो गया है, मैंने जिना किया है, मुझे पाक कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ से चेहरा फेर लिया। वो दूसरी जानिब आकर फिर अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, शैतान के बहकावे में आकर मैं गुनाह कर बैठा हूं, मुझे पाक कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझ पर अफसोस है, वापस जा, अल्लाह ताला से तौबा कर और अपने गुनाह पर मग़फ़िरत मांग। लेकिन गुनाह की आग ने उन्हें करार ना लेने दिया। वो फिर थोड़ी देर बाद आ गए, रोते हुए, तड़पते हुए कि या रसूल अल्लाह, मुझे पाक कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, इसे यहां से निकाल दो। उसे निकाल दिया गया, मगर वो चौथी बार फिर आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ये दीवाना है? लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, हमें तो उसमें कोई दीवानगी नहीं दिखाई देती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शायद इसने शराब पी हो, चेक करो। एक शख्स खड़ा हुआ और जाकर उसकी सांस सूंघी, कहा, अल्लाह के रसूल, उसके मुंह से शराब की बो नहीं आ रही। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तू जानता है जिना क्या होता है? अर्ज किया, जी हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे मर्द का साथ नाजायज तौर पर ताल्लुक होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शायद तूने सिर्फ बोसा लिया हो। अर्ज किया, नहीं अल्लाह के रसूल, मैंने मुकम्मल बदकारी की है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार इनकार फरमाया, मगर जब माज रदियल्लाहु अन्हु अपने इकरार पर कायम रहे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि उसे रजम यानी संसार किया जाए। जब वो पत्थरों के लगने से गिरे तो कुछ खून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों पर गिरा। एक सहाबी ने बुरा कहा कि उसने अपने आप को हलाकत में डाल दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा मत कहो, उसने ऐसी तौबा की है कि अगर वो पूरी उम्मत में बांट दी जाए तो सबके लिए काफी हो जाए। हजरत इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि एक औरत कबीले जहैना से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूल की खिदमत में हाजिर हुई। वो जिना से हामला थी। उसने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैंने गुनाह किया है, मुझ पर हद कायम कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी वापस जा, जब बच्चा पैदा हो जाए तो आना। कुछ महीने बाद वो बच्चे को गोद में लिए दोबारा आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी दूध पिला ले तब आना। जब बच्चा दूध छोड़ने के काबिल हो गया तो वो तीसरी मर्तबा आई। बच्चे के हाथ में रोटी का टुकड़ा था। उसने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब इसे मैंने दूध भी पिला दिया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे को एक सहाबी के हवाले किया और फरमाया, अपनी कफालत में ले लो। फिर हुक्म दिया गया कि औरत पर हद नाफिज की जाए। जब वो सजा के बाद वफात पा गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आप इसका जनाजा पढ़ रहे हैं हालांकि उसने जिना किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, इसने ऐसी तौबा की है कि अगर 70 लोगों पर तकसीम कर दी जाए तो सब के लिए काफी हो जाए। क्या तुमने इससे बढ़कर कोई तौबा देखी है कि इसने अपनी जान अल्लाह के लिए कुर्बान कर दी? हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले एक शख्स था जिसने 99 कत्ल किए। फिर उसे एहसास नदामत हुआ और वो एक आबिद के पास आया। पूछा, क्या मेरे लिए तौबा का कोई रास्ता है? आबिद ने कहा, नहीं, तुम्हारी तौबा कबूल नहीं होगी। ये सुनकर इसने गुस्से में आकर इस आबिद को भी कत्ल कर दिया और 100वां कत्ल मुकम्मल कर लिया। फिर इसे पशीमानी हुई और वो एक आलिम के पास गया और कहा, मैंने 100 लोगों को कत्ल किया है, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? आलिम ने फरमाया, हाँ, क्यों नहीं, अल्लाह की रहमत से कौन नाउमीद हो सकता है। लेकिन तू इस बस्ती से निकल जा, वहां के लोग बुरे हैं। एक नेक बस्ती में चला जा जहां नेक लोग अल्लाह की इबादत करते हैं। वो फौरन रवाना हो गया। अभी आधे रास्ते में ही था कि मौत आ गई। रहमत के फरिश्ते और अजाब के फरिश्ते आपस में झगड़ने लगे। आखिर अल्लाह ने जमीन को हुक्म दिया कि नेक बस्ती का फासला कम कर दे। वो आदमी नेक बस्ती के ज्यादा करीब था, इसलिए फरिश्तों ने इसकी रूह रहमत के फरिश्तों के हवाले कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने उसकी नियत देखकर उसे बख्श दिया। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स चोरी करता था।
ایک دن کسی بزرگ کا خطبہ سنا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ جو اللہ سے توبہ کر لیتا ہے اللہ اس کے تمام گناہ ایسے مٹا دیتا ہے جیسے کبھی تھے ہی نہیں۔ وہ شخص رات بھر روتا رہا، پھر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر کہا، اے میرے رب، میں نے کئی لوگوں کا مال چرایا، کئی گھروں میں اندھیرا پھیلایا، مگر آج تیرے سامنے آیا ہوں، دل سے وعدہ کرتا ہوں کہ اب کبھی نہیں کروں گا۔ اس کے بعد وہ شخص مسجد نبوی میں آیا، صحابہ رضی اللہ عنہم کے درمیان بیٹھ کر قرآن سیکھنے لگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ شخص اپنے گناہوں کے ساتھ آیا تھا اور اللہ نے اس کے گناہ مٹا دیے، اب یہ نیکوں میں شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔